अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मोना खान आपके शो रियल पाकिस्तानी के साथ। जी नाज़रीन, आज हमारे रियल पाकिस्तानी प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, सुप्रीम कोर्ट के 37 ईयर से वकालत से वाबस्ता हैं और इनकी क्या ही बात है। इनका शो बहुत मशहूर रहा है, लेकिन मैं शो का नाम नहीं लूँगी, वो आगे जाके आपको बताती हूँ, क्योंकि आप गेस कर जाएंगे आज की कौन सी ऐसी शख्सियत है जिनसे हम बात करने जा रहे हैं और इनकी क्या ही बात है। ये पहले पाकिस्तानी जिनको एज अ की नोट स्पीकर हार्वर्ड लॉ स्कूल में इन्वाइट भी किया गया है और इसके साथ साथ ह्यूमैनिटी के लिए बहुत ज़्यादा उन्होंने काम किया है। ये वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। तो अभी मैं उस शो का नाम बताती हूँ जो जिनको आप बड़े शौक से स्क्रीन पे देखते थे, ख्वाजा नवीद की अदालत। तो यकीनन आप समझ गए होंगे हमारे रियल पाकिस्तानी बैरिस्टर ख्वाजा नवीद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। आइए उनसे मुलाकात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा नवीद साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक हम अपने शो रियल पाकिस्तानी में आपको वेलकम करेंगे बैरिस्टर साहब, और थैंक यू सो वेरी मच। और हम जैसे ही यहाँ पे आए ना आपके ऑफिस में, यकीन माने वैसे तो हमें पता है हम बैरिस्टर के ऑफिस आए हैं, लेकिन सब लोग बड़े मुस्कुरा रहे थे, खुश थे। ये क्या वजह है? सबसे पहले तो मुझे अभी भी देखे माशाल्लाह से आप इसी तरह हंसते रहते मुस्कुराते रहते हैं, ना सिर्फ यहाँ बल्कि हमने टेलीविजन पे भी देखा। तो जो खुशियाँ बांटता हूँ, खुश रहता हूँ। इसकी वजह क्या है? मुझे कई लोग सवाल करते हैं कि आप इतने खुश क्यों रहते हैं? मैं कह रही अल्लाह की देन है माशाल्लाह से, क्योंकि मैं जैसे ही आपके ऑफिस आई हूँ मैं बड़ी जबरदस्त पिक्चर देख रही थी। हमारे जो सदर आसिफ अली जरदारी साहब की पीछे पिक्चर नजर भी आ रही है, जी, और काफी पिक्चर्स नॉन पॉलिटिशियंस के साथ जो भी बड़े सीनियर जगहों पे पहुंचे हुए हैं। मुझे ये पहले सबसे पहले जानना, जो मेरे जहन में सबसे पहले सवाल भी आया है, क्योंकि आप इतनी नोन फिगर हैं, लोग जानते हैं, लोग तो मेरे ख्याल से शायद आपको, हमें पता है कि आप बैरिस्टर हैं, लेकिन एक्टर के तौर पे भी जानते होंगे। तो कभी सियासत से आपको कोई अच्छी ऑफर आई, कोई ताल्लुक रहा? क्योंकि आपका ताल्लुक बहुत पुराना है सियासत के साथ भी, मीडिया के साथ भी, अपने लॉ के साथ भी, बहुत सारी चीज़ों के साथ। क्या शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ बहुत वक्त गुजरा है। तो बीबी आती थी, ये दोनों बच्चे छोटे छोटे थे, इनकी मेड साथ आती थी। तो आसिफ साहब तो अपना बिजी इधर उधर होते थे, तो हम बीबी को कंपनी देते थे, उनके साथ बैठ के गप्पे मारते थे। तो बीबी ने मुझे कई दफ़ा कहा कि वाई डोंट यू जॉइन माई पार्टी? तो मैं हंस के कहता था बीबी मैं आपके साथ ही तो हूँ। तो वो भी हंस पड़ती थी। फिर एक दिन बाकायदा से उन्होंने सार खोड़ो को कोर्ट में बुलाया और मेरी तरफ इशारा किया और कहा कि इसको पीपल्स लॉयर्स फोरम का सदर बनाओ। लेकिन सार खोड़ो साहब ने नहीं बनाया, बादशाह आदमी है। लेकिन अभी भी जिंदा है, मौजूद है, इस बात को याद भी करता है। बल्कि उस दिन खुद मुझे बता रहा था कि यार बीबी ने मुझे तुम्हारे लिए बोला था। मैं कहा मुझे याद है, मेरे सामने ही बोला था। लेकिन आपकी बातों मुझे एक बात फिर मैं जी वो वहां पे क्लिक की कि अभी भी मुस्कुराने वाला काम वहां पे भी आपने जारी रखा, और वो भी बीबी के चेहरे पे भी मुस्कुराहट आ गई थी आपकी बातों से। ये भी बहुत बड़ी बात है। तो वैसे क्योंकि बहुत खुश होती थी मुझे मिलके। हाँ नहीं, हम सब खुश हैं, यकीन माने। अच्छा, एक और बात ये बताएं कि माशाल्लाह से हम आपको जैसे देखते हुए हैं, स्क्रीन पे हो या कहीं और इवेंट में हो, आप वैसे ही नजर आते हैं। अपनी सेहत का और अपनी इस चीज़ का राज हमें बता दें। मेरे ख्याल से ये सवाल जो हमारी खवातीन के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, आपकी ख्वाजा नवीद अदालत की तरह। खुश रहें और मुतमईन रहें, बस दो बातें हैं। ये दोनों बातें आदमी को गाल देती हैं, गला देती हैं। वेरी नाइस। एक गम और गैर इत्मीनान और हिरस वो बंदे को मार देती है। नहीं, आपके वैसे माशाल्लाह से मैंने देखी बड़े पॉजिटिव आप में वाइब्स हो हैं चीज़ों में रखते हुए, और माशाल्लाह से अल्लाह आपको ऐसे ही रखे। आपकी जो शख्सियत है बड़ी डाउन टू अर्थ, बड़े हम्बल, सब मेरी टीम के साथ बड़े प्यार मोहब्बत से मिल रहे थे। तो ये भी खुदा की तरफ से है कि अल्लाह इस चीज़ से भी नज़र से बचाए और ऐसे इंसान को रखे। शैतान तो अपना काम कर रहा होता है। तो मैं अब ज़रा बात करना चाहूँगी हम सबका फेवरेट शो जो बहुत अरसे तक स्क्रीन पर रहा, ख्वाजा नवीद की अदालत, और जिसमें हमने ये भी देखा कि काफ़ी और दीगर मतलब हमसाये ममालिक की जानिब से भी इस चीज़ को, कॉन्सेप्ट को, पाकिस्तान का वाहिद शो है इसको एक हमसाया मुल्क ने कॉपी किया, उनके बड़े चैनल ने। उसकी वजह ये थी कि जब लंदन में एक दफ़ा ये शो ना प्राइम टीवी को कहीं बेच दिया था, तो वो लंदन में चलता था हर बुध या मंगल को। तो जिस वक्त ये शो चलता था तो वो जो दूसरा टीवी था दूसरे मुल्क का, उसकी पूरी रेटिंग 0 हो जाती थी। उन्होंने फिर रिसर्च की तो पता चला कि पाकिस्तान से शो आता है जो कि ये ख्वाजा नवीद की अदालत। उन्होंने फिर अपनी कोई अदालत एक बनाई, उसमें कोई अपने रिटायर्ड DIG थी लेडी, उसको बिठाया एज ए जज बना के, मगर वो बहुत ओवर सोबर थी, बड़ी सीरियस थी, तो वो चल नहीं सका। ख्वाजा नवीद तो नहीं बन सकती ये एक ही है। तो मुझे ये बताएं उसकी कुछ मेमोरीज हों, कुछ जैसा कि कैसे आपने वो स्टार्ट था, क्योंकि उसका कंटेंट देखें, सच्ची बात है वो शो नहीं, ये बड़ा पता है एक्सीडेंटली स्टार्ट हुआ। ताहिर खान मेरे दोस्त भी हैं, क्लाइंट हैं।
انہوں نے مجھے کہا کہ یار ہمیں چینل ملا ہے, ہمارے چینل کے لیے کوئی لا ریلیٹڈ پروگرام کرو. اس زمانے میں ایک لائر تھے, وہ بھی ہمارے ادھر ہی تھے کاشف سینٹر میں, وہ ایک چینل کے لیے کام کرتے تھے. لا کا ایک شو شام کو 5 بجے آتا تھا. وہ 2 وکیل بٹھا لیتے تھے سینئر, خود بن جاتے تھے وہ سوال کرنے اور پوچھتے تھے سر یہ گفٹ ڈیڈ کے اوپر کتنی ڈیوٹی لگتی ہے, سر یہ ڈیورس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس طرح سے نا ریلیٹڈ کویسچن لا سے جو عوام کی نالج کے ہوتے ہیں. تو اس طرح کا پروگرام کرتے تھے, روز آتا تھا. کہنے لگے, میں نے کہا یار ایسا تو میں نہیں کروں گا, میں تو خود سینئر آدمی ہوں, مجھ سے کوئی پوچھے, میں کسی سے کیسے پوچھوں گا. خیر بیٹھے رہے گپے مارتے رہے, ٹائم ویسٹ ہو رہا تھا. مجھے جانا تھا سندھ کلب لنچ پہ, تو میں اچانک کھڑا ہو گیا. میں نے کہا سر پرائیویٹائزیشن کا زمانہ ہے, اپنی عدالت کھول لیتے ہیں. میں نے بات ختم کرنے کے لیے بات کی تو وہ طاہر خان میرے پیچھے بھاگتے ہوئے آئے, کہنے لگے یار اس کا نام بھی رکھ دیتے ہیں خواجہ نوید کی عدالت. ویری نائس. اس کے 3 دن کے بعد کیا ہوا کہ میں شام کو آفس میں بیٹھا تھا, 5-6 ینگ بچے وہ آئے, انہوں نے کمپیوٹر وغیرہ اٹھائے ہوئے تھے. میرے کلرک نے بتایا, بولا سر یہ بچے کہتے ہیں میٹنگ کرنی ہے خواجہ صاحب کے ساتھ, طاہر خان صاحب نے بھیجا ہے. وہ آ گئے. میں نے ان بچوں کو پوچھا, میں نے کہا بیٹا کبھی کورٹ گئے ہو؟ بولے نہیں صرف فلموں میں دیکھا ہے. خیر پھر میں نے ان کو سمجھ گیا. میں نے کہا دیکھیں ابھی میں آپ سے کوئی ڈسکشن کروں گی نا آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. میں اپنے منشی کو کہا کہ 8-10 کرنٹ کیس نکالو, بنڈل بنا کے ان کو دو. میں نے کہا بیٹا یہ کیسز چل رہے ہیں, یہ ہمارے آفس کے کیس ہیں, آپ ان کو اسٹڈی کر کے آئیں اور پھر ہم بیٹھ کے اس کو ڈسکس کریں گے, کیونکہ ابھی میں جو بھی کہوں گا آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. تو وہ بچے بڑے انٹیلیجنٹ تھے, پڑھے لکھے تھے, وہ لے کے چلے گئے. 3 دن بعد آ گئے. انہوں نے وہ کمپیوٹر اٹھایا ہوا, اس میں عدالت بنی ہوئی تھی, ایک جج تھا, کرسی تھی, سارا. کہنے لگے انکل دیکھیں یہ آپ کی عدالت ہے, یہ آپ بیٹھے ہیں, یہ کرسی ہے. پورا وہ شو بنا کے لے آئے. بس جی پھر ہم نے پہلا ایک تھا ہمارے پاس, ہمارے آفس کا کیس تھا. وہ ہاسپٹل میں لیڈی ڈاکٹر تھی, اس کا ہسبینڈ انجینئر تھا اور وہ سیپریشن ہوا تھا, خلا کا ہم نے سوٹ فائل کیا ہوا تھا. بڑی سٹوری تھی وہ اچھی. تو سارے ہمارے آفس کے لڑکوں نے بھی, چونکہ وہ ظاہر ہے ینگ لیڈی ڈاکٹر تھی تو بچے سارے انٹرسٹڈ ہو جاتے ہیں, سب کو وہ کیس باری یاد تھا. وہ کیا ہوا کہ ہم جب گئے وہ پہلا شو کرنے, تو جس کو ہم نے دولہا بنایا تھا وہ دولہا ہی نہیں آیا. تو میرے ساتھ ایک جونیئر گیا تھا, اس کا ہم نے کالا کوٹ ووٹ اتارا, اس کو بنا کے دولہا بٹھا دیا. اور اس کو تھوڑا, چونکہ کیس اس کو سارا زبانی یاد تھا, اور وہ جو لیڈی تھی اس کو ہم نے ڈاکٹر کی بجائے ٹیچر بنا دیا. اور پھر وہ ان کی آپس میں بحث کرائی. وہ بھی بڑی اچھی سکلڈ قسم کی لیڈی تھی, بڑی انہوں نے اعلیٰ بحث کی. وہ اتنا بہترین شو بنا, اور وہ پتہ نہیں 8 دفعہ انہوں نے چلایا TV1 والوں نے. اچھا نہیں, دیٹ واز ابتدا. اس کے بعد تو پھر بنتے ہی چلے گئے. پھر تو ہم نے 40-40 منٹ میں شو بنایا ہے. اچھا وہ تو یہ تو سب بعد میں پتہ چلا کہ واقعی آپ جو ہے اپنی فیلڈ سے وابستہ پروفیشنل آپ لائر ہیں, لیکن دیکھنے والوں کو یہ لگتا تھا کہ وہ ایک ایکٹر جج بٹھایا ہے, جس طرح سے وہ ایکٹر ظاہر سی بات ہے, وہ چیزیں اب ایک. وہ تو میں جب ہائی کورٹ کا جج بھی بنا نا, تو میں نے اپنی عدالت ہائی کورٹ کی بھی ایسے ہی چلائی خواجہ نوید کی عدالت کی طرح, اور جیم پیک ہوتا تھا 3 بجے تک پورا. وہ ایک دن کیا ہوا کہ میرا جو ریڈر تھا اس نے فائل اٹھائی, کہتا ہے لاسٹ کیس. میں نے کہا لاسٹ کیس, تو اتنے لوگ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ کہتے ہیں صاحب یہ آپ کو دیکھنے آتے ہیں. یعنی کتنے محبت کرتے ہیں, آپ کے فینز ہیں. وہ بیٹھے رہتے ہیں 2:30-3 بجے تک. کتنی زبردست بات ہے. کیونکہ خواجہ صاحب ہم نے ایک اور آپ کی جو بات دیکھی, کیونکہ آپ ہمارے شو کے ریئل پاکستانی, یہ تو ایک سلسلہ رہا میڈیا سے اور چیزوں میں ابھی بھی آپ آتے ہیں ایز این اینالسٹ, اور جب آپ بات ہوتی ہے ہمارے لا کے حساب سے, لیکن آپ کی جو خدمات ہیں انٹرنیشنل فورم پہ, جس طرح سے ہارورڈ لا اسکول میں آپ پہلے جو ہے ہمارے پہلے پاکستان کا واحد وکیل ہوں جس کو ہارورڈ لا اسکول نے ایز اے کی نوٹ اسپیکر انوائٹ کیا, 45 منٹ کی اسپیچ. بالکل. اور اس کے بعد سے وہ 2012 میں تھا, اس کے بعد سے آج تک بھی کسی دوسرے کو بلایا نہیں ہے. کیونکہ کتاب میرے پاس رکھی ہے, میں اس میں بھی, کیونکہ اس میں آپ نے ذکر بھی کیا ہے, اور یہ میں کتاب اپنے ناظرین کو شاید دکھا بھی سکوں, اور اس میں کچھ پکچرز بھی ہوں گی, وہ بھی ہم چاہیں گے کہ دکھائیں. تو وہ سلسلہ کیسے بنا, کیا تھا, اس کی کیا امپورٹنس ہوتی ہے؟ مجھے انہوں نے پہلے تو ایسے بلایا تھا پینل ڈسکشن کے لیے, انویٹیشن ای میل کے ذریعے آئی تھی. تو ایکچولی انٹرنیشنل ایکسپوجر میرا بہت زیادہ ہو گیا تھا. میں نے ڈینیل پرل کا کیس کیا تھا, تو اس کیس میں پورے یونٹ آتے تھے, جیسے بھی اپنے سارے لوگ آئے ہیں امریکہ سے ڈائریکٹ میرے آفس میں انٹرویو لینے. تو وہ اس میں انٹرویو لینے والے کم اور انڈر کور ایجنٹ الگ ہوتے تھے. وہ 1 گھنٹے کا میرا انٹرویو لے کے جاتے تھے. وہ انٹرویو کہیں چلا نہیں, وہ میرے خیال میں اپنے پاس ہی لے جاتے تھے اپنی معلومات کے لیے.
تو فار دیٹ ریزن آئی واز نون فگر فار دیم. مجھے انہوں نے پینل ڈسکشن کے لیے انوائٹ کیا, میں نے ایکسیپٹ کر دیا. کہنے لگے اپنی سی وی بھیج دیں. میں نے سی وی بھیجی, میرے خیال میں وہ ای میل سے جاتی ہیں چیزیں. 1 گھنٹے کے بعد ہی مجھے آفر آ گئی کہ وڈ یو لائک ٹو ایکسیپٹ ایز اے کی نوٹ اسپیکر. میں نے کہا تھا کیا مانگے تو میں نے کہا جی بالکل بالکل آئی ایم ریڈی فار کی نوٹ اسپیچ. تو اس طرح سے میں کی نوٹ اسپیکر بن گیا. انہوں نے مجھے ٹکٹ بھیجا, پھر وہاں شیریٹن میں ٹھہرایا, اور ان کا ہارورڈ کا اپنا ٹاؤن ہے, تو بہت وہاں پہ رات کو لے گئے تھے نیچے ڈنر کرانے سارے پروفیسر. بڑی بہت عزت کی انہوں نے میری, اور انہوں نے بھی بڑے جب کویسچن آنسر کویسچن. اچھا جسٹ ٹو نو کہ اس پروفیشن میں تھریٹس تو آتی ہی رہتی ہوں گی, اینڈ یو آپ یوز ٹو ہوں گے. تھریٹ وہ ہوتی ہے جب آپ کسی چیز میں پرسنل ہو جائیں. تو میں پرسنل نہیں ہوتا, میں تو اپنا ہنستا رہتا ہوں. میں تو ابھی تھوڑے دن پہلے اسلام آباد میں گیا تھا ایک کیس چلانے کے لیے پروسیکیوشن سائڈ سے. تو وہ ملزمان جو تھے نا وہ وہاں کے بہت ڈینجرس ملزمان تھے. تو میری تو جیسے عادت ہے, چونکہ ٹی وی کی وجہ سے سارے لوگ مجھے جانتے ہیں. صبح جب ملزمان کو کسٹڈی میں لے کے آئے تو میں نے ان کو سلام کیا خود ہی, انہوں نے بھی کیا. خیر صاف ستھرے نہائے دھوئے ہوئے آئے تھے, میں نے بھی ہاتھ ملایا ان سے سارا. وہ پھر آپس میں سمجھ گئے کہ اس کو پتہ نہیں کہ ہم کون ہیں. ایک مجھے کہنے لگا کہ سر ساڈے اتنے 90 FIR نے. اچھا بڑے فخری طور پہ ہاں کہتا ہے سر ساڈے اتنے 90 FIR نے, لیکن ساڈا ریکارڈ ہے اسی اج تک تھانے مدعی بن کے نہیں گئے, اسی ہمیشہ ملزم بن کے جانے ہیں. مطلب یہ کہ مار کے جاتے ہیں, مار کھا کے نہیں جاتے. مدعی جو ہوتا ہے نا وہ تو روتا ہوا جاتا ہے نا لکھوانے کے لیے. You got the point. کانفیڈنس دیکھیں, لیکن آپ اس کی دیکھیں مطلب اپنا تعارف کرا رہا تھا نا, بڑا سخت والا دیکھیں. اس نے کہا کہ ہم آج تک تھانے میں, اور شاید وہ سینچری کرنے کے اس میں ہوگا, ہو گئی اب تک. اچھا خواجہ صاحب یہی تو بات ہے کہ ماشاءاللہ سے آپ کے فینس بہت ہیں, چاہنے والے بہت ہیں, چاہے وہ مدعی کی صورت میں ہوں, چاہے وہ جیل میں ہوں, چاہے کہیں پر بھی ہوں, بٹ دے ریئلی لو یو. اور اس کی بھی ایک اور وجہ ہے, اس کی وجہ یہ کہ ماشاءاللہ صاحب ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی ہیں, ہیومینٹی کے لیے بھی کافی کام کیا ہوا ہے. تو وہ کیسے سلسلہ بنا, کس طرح سے بنا, اور کیا سوچ آئی؟ کیونکہ اوبویسلی بات ہے, کیونکہ بہت ساری چیزیں آپ کی لائف میں چل رہی ہوتی ہیں, اور یہ ایک اچھا جذبہ بھی ہوتا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہی جذبہ ہر پاکستانی میں ہونا چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ نے وہ پوزیشن, وہ جگہ, وہ اس کو ریسورسز نہیں, کیا کہیں گے آپ؟ بالکل شروع سے شوق تھا, مطلب کوئی پیسے کا لالچ نہیں رکھا. جب وکالت میں آئے ہیں پیر رکھا, پہلا دوسرا تیسرا چوتھا جتنے بڑے بڑے کیس تھے سارے فری آف کاسٹ تھے. منظورہ شہزاد کا کیس, اس میں 4 قتل تھے, بچے کے 5 قتل تھے. پھر ترنم عزیز مرڈر کیس, شبنم عثمان مرڈر کیس, یہ سارے اپنے وقت کے ایسے مشہور کیس تھے کہ پورا شہر انہوں نے ہلا دیا تھا. یہ سارے میرے. پھر ڈینیل پرل کیس, وہ تو 22 سال چلا ہے. اتنی لوگوں کی عمر نہیں ہوتی جتنے سال ہم نے وہ کیس چلایا ہے. وہ ابھی بری ہوا ہے. پاکستان سے باہر بھی جہاں جاتے ہیں وہاں پہ آپ کی محبت کرنے والے کیا ان کے محسن بھی ہیں. لندن تو ایسے لگتا ہے جیسے سیکنڈ ہوم ہے. ریئلی؟ اچھا نہیں تو وہاں پہ کچھ ایکسپیرینس رہا ہو کچھ آپ کی, کیونکہ لوگ جو ہوتے ہیں آپ کو پتہ بہت محبت میں کچھ اپنی لمٹ بھی کراس کر جاتا ہے. جی کبھی کوئی اس طرح کا رہا ایئرپورٹ پہ جاتے ہوئے کسی نے روک دیا پیچھے سے؟ میں وہ ایئرپورٹ سے PIA سے چلا گیا تھا, جیسے باہر نکلا تو سارے پاکستانی آئے ہوئے تھے اپنے رشتہ داروں کو لینے. they started clapping. ویری نائس. ماشاءاللہ بڑی بات ہے, بڑی آنر ہے. نہیں تو یہ لوگ محبت بہت کرتے ہیں, یہ ایک سچی بات ہے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھے ہمارے لائرز ہیں, سب کام کر رہے ہیں, لیکن جو اپنی الگ سے پہچان بنانا یہ بھی خدا کی طرف سے ایک بلیسنگ ہے آپ کے لیے, اور یہ اپنی محبت کی وجہ سے, آپ کے کام کی وجہ سے, خدمات کی وجہ سے. اب میں اس پہ یہ جاننا چاہوں گی, کیونکہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں, اسلامی جمہوریہ پاکستان, تو اس میں آ جاتا ہے جہاں پہ بات کرتے ہیں عدل و انصاف کی, جس میں ہم سب ہمیشہ جو ہے کہیں نہ کہیں شکایت کرتے ہیں اپنے. ایسے پروپیگنڈا بھی بہت زیادہ ہے. مطلب کبھی وہ کہتے ہیں کہ ہمارا عدالتی نظام 245 نمبر پہ ہے, تو ایسی بات نہیں ہے. عدالتی نظام چل رہا ہے بالکل صحیح. اچھا میرے سوال کیے بغیر آپ سمجھ گئے کہ میں کس پہ آنا. میں سمجھ گیا کہ یہ ہمارے ملک کو بدنام کرتے ہیں خود ہمارے اپنے ہی لوگ. ایسی کوئی بات نہیں ہے. باقاعدہ عدالتوں میں ریلیف ملتی ہے, ہزاروں کی تعداد میں وکیل ہے, وہ بھی کما رہے ہیں, افطرا ریلیف لے کے دیتے ہیں لوگوں کو, تو پیسے ملتے ہیں. تو یہ بات نہیں ہے, فیصلے بھی ہوتے ہیں. نو ڈاؤٹ ورک لوڈ زیادہ ہے اور اس کی وجہ سے ڈیلے ضرور ہوتا ہے, اور وہ ڈیلے اس لیے ہوتا ہے کہ سسٹم ابھی تھوڑا سا اس میں چاہیے. ماڈل کورٹس بھی دیکھی ہیں میں نے, ماڈل کورٹس بنائی تھی انہوں نے, اپنا
खोसा साहब जो जज आए थे, आसफ सईद खोसा साहब, और उन कोर्टों ने बहुत डिस्पोजल किया है पेंडिंग केसेस का। नहीं तो वो अच्छा, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैं जाती रही कोर्ट्स वगैरह में भी, चीज़ों में भी रखते हुए, तो कुछ सवालात आते हैं जहन में चीज़ों को रखते हुए कि क्या हमारे कुछ हैं, कुछ चैलेंजेस का सामना, जैसा भी आपने एक दो मुझे जिक्र किया, कुछ चीज़ों पे काम किया जा सकता है, और इसमें हमारी आवाम का कितना अमल व दखल है कि वो किस चीज़ को अंडरस्टैंड करें, उन पे भी जिम्मेदारी होती है ना, सिर्फ कोर्ट्स पे या लॉयर्स पे उन पे नहीं होती, या बार एसोसिएशंस पर, तो हमारी आवाम को भी कितना जो है समझने की ज़रूरत है। और आपने इसमें कहा पेशेंस की भी होती है, वो भी उनको क्या करना चाहिए, आप क्या कहेंगे? बस नहीं, आवाम तो बेचारे सब्र ही कर रहे हैं, उनके हाथ में तो कुछ होता नहीं है। उनके हाथ में ये है कि कोर्ट में हाजिर हो जाएं, जब समझ जाए पेश हो जाएं, टाइम पे वकील कर लें, अपने वकील को बुला के ले आएँ ताकि केस चल जाए। बाकी केस जो डिले होते हैं रश और बर्ड से होता है। अच्छा ख्वाजा साहब, मुझे ये जानना है क्योंकि मेरा तो एक्सपीरियंस रहा है, तो मैं मेरे पास वो कॉन्फिडेंस भी है, FIR कैसे करते हैं, क्या चीज़ें होती हैं। लोग घबराते बहुत हैं अभी, इसकी ये बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल भी है, ताकि क्योंकि लोग आपसे मोहब्बत भी करते हैं, यकीनन वो शो को भी वो घबराते इसलिए हैं कि देखें ना, मैं तो अभी वैसे तो वो मुझे कहते हैं, वो डरा देते हैं। वो हमारा जो पुलिस का सिस्टम है वो अंग्रेज़ों ने बनाया था, और अंग्रेज़ ने जो इनको भेजा था 2,500 कितने मील दूर बैठ के हुक्मरानी करने के लिए भेजा था, तो वो अपने आप को अवाम का खादम नहीं बल्कि अवाम का हुक्मरान समझते हैं। आप देखें ना, मतलब वो इनका जो रवैया लोगों के साथ है, वो एक बंदा चूड़ियाँ लेके आ रहा था, उसने गठड़ी उठाई हुई थी, पुलिस का वो जैसे नाका लगा होता है, उसने ज़ोर से डंडा मारा उसके ऊपर गठड़ी पे, कहता ओए ये की है, उन्हें क्या एक और मार देते, कुछ भी नहीं है, वो चूड़ियाँ थी, वो एक डंडे से टूट गई, उन्हें कहा एक डंडा और मार दो तो कुछ भी नहीं है। और आप क्या कहते हैं, क्योंकि मैंने जिस तरह से कहा, जब हम कोर्ट पे जाते हैं तो हम देखते हैं इतने लॉयर्स माशाल्लाह से होते हैं, जहाँ भी वकील ही वकील नज़र आते हैं, तो आप क्या समझते हैं ये प्रोफेशन ऐसा है कि आप जो हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो यूथ है, उनको बड़ा चार्म दिखाई देता है, स्कोप दिखाई देता है कि नहीं हमें लॉयर बनना है, क्या कहेंगे? अब तो बहुत लॉयर बहुत अच्छा है, नौकरी से बेहतर है, बिजनेस से कम है, क्योंकि बिजनेस में बहुत तरक्की है, रात दुगनी, 3 दुगनी, 4 चुगनी, इसमें इस तरह से इतनी तेज़ी से नहीं है। लेकिन नौकरी तो अगर रिश्वत वाली नौकरी है तो खैर उसका जवाब ही नहीं है। बाकी जो आम नौकरी है उसमें आदमी सारा उम्र नौकरी रहता है, एंड में मरते वक्त कोई एक आध मकान बना ले, अगर बना ले तो बच्चे पढ़ा लेता है और टाइम पे तनख्वाह मिलती है, कोई वो नहीं होता। लेकिन इसमें यह है कि ख़ुद कमाना पड़ता है, फिर ख़ुद कमाने की जितनी एफ़र्ट डालोगे उतने पैसे ज़्यादा आएंगे। और वकील सारे माशाल्लाह प्रॉस्परस हैं, सबके पास गाड़ियाँ भी हैं, ऑफिसेज भी हैं, स्टाफ भी रखा हुआ है, सब ने खुद भी कमाते हैं, स्टाफ को भी तनख्वाहें देते हैं, तो इट्स बेटर दैन नौकरी, इसलिए आपके प्रॉस्पेक्ट्स बेटर हैं। वेरी नाइस। अच्छा ख्वाजा साहब की एक और चीज़ ये कि हमने देखी कि बार एसोसिएशन की मुख्तलिफ अहदों पे आप रहे हैं, और जाहिर सी बात है उधर से वोट लेने पड़ते हैं, आसान बात नहीं होती। तो हमने तो ये देखा वैसे ही आप कितने वोटर्स हैं आवाम की सूरत में, मोहब्बत की सूरत में, तो वो कैसे सिलसिला रहा, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट भी रहे हैं मुख्तलिफ चीज़ों पर रखते हुए, तो उस पर क्या कहेंगे? क्या क्योंकि हमें जो लगता है इलेक्शन सब एक जैसा ही होता है, जिस तरह से वो कैंपेनिंग करना, चीज़ें करना, वोट दे दो, तो आपके तो वैसे ही ऑटोमेटिकली वोट वैसे ही होंगे। ज़माने में इतना मुश्किल नहीं था, मैंने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट रहा हूँ 1 साल तक, और 3 मरतबा मैं बना मैनेजिंग कमेटी का सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की मेंबर, और उस ज़माने में 2 साल की टर्म होती थी। एक ज़माने में हमारे अहमद खान साहब प्रेसिडेंट थे, फिर एक ज़माने में हमारे मुनीर मलिक साहब प्रेसिडेंट थे, तो ये 3 टर्म्स मैंने गुजारी हैं वहाँ पे एज ए मैनेजिंग कमेटी। अब वकला का इलेक्शन भी बहुत महंगा हो गया है, यानी अब अगर वकालत का प्रेसिडेंट का इलेक्शन जो है बार एसोसिएशन का, वो 7-8 करोड़ रुपए में जाके पहुंचता है। 5 स्टार होटलों में अनलिमिटेड इनविटेशन होती है, 2-2 हज़ार बंदे जाते हैं और उनको दावत देनी होती है, और 1 दफ़ा नहीं 3 दफ़ा देनी होती है। और अगर सुप्रीम कोर्ट बार का है तो फिर आपको कराची में अलग देनी है, लाहौर में अलग देनी है, इस्लामाबाद में अलग देनी है। ये सारा बजट मिला के मेरे ख्याल में 10-12 करोड़ से ऊपर हो जाता है। बस शौक द मुल नहीं, लोग फिर भी लड़ते हैं। नहीं वो भी, लेकिन मैं तो कह रही हूँ ना, क्योंकि आपको तो वैसे ही आपकी एक तो अलग से प्रोफाइल भी बना हुआ है, और अगर मैं वकला की बात हो रही तो उसमें कुछ नहीं है जिसमें आप जो है वो आप अलग से माशाल्लाह से लगते हैं, वो अपनी काम की वजह से। मुझे ये बताएं, वैसे तो हमने बात की कि बहुत मोहब्बत करने वाली आवाम भी है, यहाँ नहीं पाकिस्तान से बाहर भी, ये भी कुछ ऐसे भी लोग मिलते होंगे जो तनकीद भी करते होंगे, और कुछ को नहीं समझ आती होगी। सारे लोग तो एक रब पे भी राजी नहीं है
ऐसा ही है तो somehow. किसी एक बंदे के ऊपर तो राजी नहीं होंगे, तो खिलाफ भी होते हैं, बुराई करने वाले भी होते हैं, तो पीछे उसको बैक कैसे बाइटिंग वाले बहुत उसको होते कैसे हैं। फेस कर इग्नोर करना पड़ता है। हर आदमी को आप जवाब देना शुरू कर दें तो आप पागल हो जाएंगे, नहीं। सारों को राजी नहीं रख सकते। जी बिल्कुल ख्वाजा साहब, ये बात भी सही है, इग्नोर करना चाहिए। लेकिन आपकी बातों में एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि आप अपनी आवाम को, अपने लोगों को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं और कहते हैं कि टैलेंटेड हैं। क्योंकि बहुत आप एक टैलेंटेड है। मैं आपको बताऊं, मैं ख्वाजा नवीद की अदालत चलाता था तो उसमें रिटन स्क्रिप्ट नहीं होता, ऐसे हम सिर्फ ब्रीफिंग दे देते थे। बल्कि पहले ना खवातीन को देता था, मैं कहता था ये आपकी नंद है और ये आपकी आप भावक है। प्रोड्यूसर भी बने हुए थे, प्रोड्यूसर हाँ, डायरेक्टर। तो मैं उनको बताता था, तो वो कहती थी सर आप छोड़ देना इसको, तो मैं खुद निमट लूंगी। और फिर जब वो शुरू होता था शो, वो ऐसे निमटती थी कि मैं लड़ने में तो हैमर बजा बजा के थक जाता था कि स्टॉप स्टॉप, वो रुकती नहीं थी। फिर पता नहीं प्रोड्यूसर काटता होगा, वो बोलती रहती थी। इसी तरह मैं आपको बताऊं कि एक तकरीबन 60 ईयर्स अबव की खातून थी और बड़ी ग्रेसफुल खूबसूरत औरत थी, और एक लड़का 20-22 साल का हमने उनके साथ बिठाया हुआ था। और लड़की वो मैरिड नहीं थी, शी वाज कुंवारी बच्ची थी, लेकिन वो एक्टर वाइफ की एक्टिंग कर रही थी। तो वो आंटी ने क्या किया कि अचानक उस लड़के का मुंह ऐसे बड़े जोर से पकड़ लिया और पकड़ के यूं मोड़ के मेरी तरफ कहती है, जज साहब देखिए मेरा बेटा कितना कमजोर हो गया है, बहू जरा ख्याल नहीं रखती। तो बहू ने कहा पहले कौन सा अदनान समी था? ओह वेरी नाइस। ये कोई स्क्रिप्टेड नहीं था, देखिए। नहीं, एक्सटेम्पोर बोली वो बच्ची। तो ये मैं बता रहा हूँ कि हमारे लोग कितने टैलेंटेड हैं। उसने जब कहा कि पहले कौन सा अदनान समी था, मैं खुद हैरान हो गया। और मेरे ख्याल से ये काफी शो से काफी लोग जो है एक्टिंग की तरफ जा चुके होंगे। जी, वो तो यहाँ से क्वालिफाई कर देते थे ना, हम लेते थे रॉ। तो मुझे ये तो बताएं, इसके बाद आपको कितनी ऑफर्स आई एक्टिंग की, ये तो बता दें। नहीं, ये तो आप बता दें। उसमें ये जो एडवर्टाइजिंग कंपनियों वाले नहीं होते, ये बहुत ऑफर करते थे इश्तिहार के लिए। तो मैंने कहा यार मैं वकील हूँ। तो फिल्म की कोई ऑफर आई आपको? फिल्म की नहीं, एक फिल्म में किया था ना, यही अदालत का रोल जज का। तो देख ले। आपको पता है। नहीं तो मुझे ये बताएं, मतलब और कोई सिलसिला बना इस चीज को रखते हुए? क्योंकि मुझे मैंने उसको बस ये शो इसी तक रखा, ख्वाजा नवीद की अदालत तक, और एक ही चैनल में इसको रखा। नहीं, क्योंकि मुझे फीलिंग ये आती है कि ज्यादातर लोग आपको एज एन एक्टर जानते होंगे, क्योंकि आपको पता है वो लोग तो उतना पढ़ने के शौक नहीं रखते, पढ़ने या लिखने का। हमारे लोगों को तो पूरा ये भी नहीं समझ आता, वो बेसिकली एजुकेशनल प्रोग्राम था। एक दफा एक मेमन मुझसे पूछ रहा था ये कॉमेडी शो है ना? ओह माय गॉड। नहीं भाई, ये कॉमेडी शो नहीं है। लेकिन देखिए वो उस चीज को देख देते और चीजों को हंसते थे, क्योंकि वो बहुत अच्छा होगा ना देख के, तो उसको यही लगा कि ये कॉमेडी शो है। वही ना। तो जैसे अभी मैंने लिखने और पढ़ने की बात की, क्योंकि आपका लिखने से भी बड़ा गहरा ताल्लुक है, आप मुख्तलिफ अखबारात के लिए मैं जंग के लिए लिखता रहा हूँ 2 साल तक। तो बिल्कुल ऐसा ही है। तो मुझे एक्सप्रेस के लिए भी लिखा है, उम्मत के लिए भी, मतलब जितने भी हमारे तमाम बड़े अखबारात हैं उनसे भी आप लिखते हैं। ये भी मैं समझती हूँ कि एक तो आप एक्टिंग की स्किल्स आपके अंदर माशाल्लाह है, क्योंकि आप सच्ची बात है, आप तो अपने पेशे से वाबस्ता हैं एज अ लॉयर, एज अ बैरिस्टर। लेकिन हम दूसरी तरफ भी देखते हैं कि आप एज अ मीडिया पर्सन, एज अ जर्नलिस्ट, वो आपके अंदर भी हिडन टैलेंट मौजूद है। तो कभी एक नहीं हुआ कि प्रॉपर्ली कोई करंट अफेयर का जबरदस्त शो किया जाए या चीजों को? मेरा शो था ना TV 1 पे, बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, उसकी माशाल्लाह बहुत हाई रेटिंग थी जी। तो उसको फिर सिलसिले को कंटिन्यू नहीं किया फिर, बस वो ये सवाल था मेरा हाँ, कि इस ये। चीज को क्यों नहीं आपने किया? क्योंकि अभी भी लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, वो देखना बहुत चलता है, वो चलता था वो शो, बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी। और वो दूर तक ही गई है। हाँ, बहुत जबरदस्त। लोग बेवजह उदासी का सबब नहीं तो ख्वाजा साहब कोई है, क्योंकि ये इनडायरेक्टली मैं अपनी आवाम की ख्वाहिश आपके सामने रख रही हूँ कि कोई इस तरह की चीज सिलसिला है जहन में, कुछ करें कोई अच्छी हम लोग यहाँ ऑफर पर आएगी आए। तो कर देंगे। नहीं, अभी तो थोड़ी सी जिंदगी रह गई है, तो इसको यूज करना यू है। नेवर नो, गॉड नोस। जितना जल्दी हो जाए उतना ज्यादा है। नहीं, ये तो अल्लाह आप पे जी। अपनी आसानी करे, आपको हाँ, सेहत हाँ। तंदुरुस्ती दे, क्योंकि ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आप ये आप अच्छा काम करें, लेकिन चेहरों पे मुस्कुराहटें लाना ये बड़ी बात होती है। बड़ी बात है। और मुझे यकीन माने सारे इंटरव्यू में मुझे समझ ही नहीं, मैं इंटरव्यू कर रही हूँ और बात, क्योंकि हंसना, क्योंकि आप होते हैं ना, ज्यादा फोकस होते हैं कि सवालात और चीजों पे रखते हुए, तो वो मुझे कभी टेंशन फ्री है। मेरे कोर्ट को Exactly. कहते थे टेंशन फ्री कोर्ट। जब मैं हाई कोर्ट जज था तो लॉयर्स ने उसका नाम रखा हुआ था टेंशन फ्री कोर्ट,
کہ وہاں آ کے وہ ریلیکس کرتے تھے. اور ویسے آپ سیریسلی بتائیں جب آپ جاتے بھی ہوں گے کورٹ اس طرح سے جب چیزوں کو رکھتے ہوئے کورٹ کچہری والے معاملات میں تو لوگ تو ویسے ہی دیکھ کے خوش ہو جاتے ہوں گے کہ اچھا آٹوگراف دے دیں آپ وکیل چھوڑیں انسان میں آٹوگراف دے دیں پک پکچر. تصویر بہت بناتے ہیں سارا دن. آج کل آٹوگراف کا نا رواج ختم ہو گیا ہے, وہ لیتے ہیں سیلفی بناتے ہیں. تو پھر اچھا یہ تو وہی بات ہے نا, پھر وہ کہتے ہوں کہ آپ بھی ذرا تھوڑا انسان پریشان ہوتا ہے, چیزیں ہوتی کبھی ایسا ہوا کہ نہیں, آپ بولے نہیں بس کر دو, کوئی سلسلہ ایسا رہا آپ کے عوام کے ساتھ؟ میں الاؤ کر دیتا ہوں, کیا فرق پڑتا ہے, میں نے کہا اپنے ہی گھر لے جائے گا میرا. خواجہ صاحب تھینک یو آپ اس چیز کے لیے کہ آپ جو ہے چہرے پہ جو بار بار ایک خوشی لے کر آ رہے ہیں, میں تو اس بات پہ خوش ہو رہی ہوں. اللہ آپ کو ایسے ہی رکھے. میں چاہوں گی ہمارے دیکھنے والوں کے لیے, ہمارے ناظرین کے لیے کوئی اچھا سا بھرپور کوئی پیغام دے دیں, کیونکہ مجھے جہاں تک فیل ہوا ہے کہ آپ جتنے پازیٹیو رہتے ہیں اپنی چیزوں کو, اپنی سوچ, کیونکہ انسان یہاں سے اچھا سوچتا ہے تو پھر اس کی شخصیت پہ بھی اثر پڑتا ہے. ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ بس میں سب لوگوں کو ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک کوٹیشن ہے کہ ہم اپنے دکھوں کی وجہ سے دکھی نہیں ہیں, ہم دوسروں کے سکھوں کی وجہ سے دکھی ہیں. حسد جو ہے وہ ہمیں جلاتا ہے اور ہم ان کے سکھ دیکھ کے ہم جلتے ہیں. تو آپ حسد نہ کریں, خوش رہیں. جو اللہ نے آپ کو دیا ہے اس پہ شکر کریں, جو دوسروں کو دیا ہے اس پہ بھی کہیں کہ اللہ ان کو اور دے. تو میرے خیال میں اس طرح رہیں گے تو زیادہ سکھی رہیں گے. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے, اور وی وش یو گڈ لک. آپ نے ویسے بڑا اچھا, تھینک یو ویری مچ, بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ انٹرویو. تو مجھے لگ ہی نہیں رہا تھا انٹرویو ہے. نہیں وہ تو ہمیں نہیں لگ رہا تھا, گپے مار رہے ہیں. وہ تو ہمیں بھی نہیں لگ رہا تھا. اور میں نے تو اس چیز کو بڑا, اس وقت کو بڑا انجوائے کیا. بہت شکریہ. اور بہت ساری باتیں, بہت ساری چیزیں رہ گئی, لیکن کوئی بات نہیں, ہم آف دا ریکارڈ بہت سارے سلسلے ہوتے ہیں, ہم بات کریں گے, کیمرے کے پیچھے بھی ہماری باتیں رہیں گی. لیکن آپ اپنا بہت خیال رکھیں, ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے, اور جو کام آپ کر رہے ہیں اسی سلسلے کو جاری اور ساری رکھیں. بہت شکریہ جی, بہت جی. ناظرین, یہ تھے ہمارے ریئل پاکستانی بیرسٹر خواجہ نوید صاحب, اور آپ نے ان کی گفتگو سنی, اور یقین مانیں جیسے ہمیں اتنی خوشی ہو رہی تھی تو آپ تو یقیناً اس گفتگو سے زیادہ آپ لوگوں نے بھی خود بھی انجوائے کیا ہوگا. لیکن ان کی بات کو میں کنٹینیو کرنا چاہوں گی کہ واقعی حسد والی بات کی, لوگوں کی جب ترقی ملتی ہے وہ نصیب کی بات ہوتی ہے. آپ کا نصیب لکھا ہے, جو ملنا ہے, دوسرے کا جو نصیب ہے وہ ملنا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ شکر میں جو بھی آ رہا ہے آپ کی لائف میں, شکر ادا کریں. اگر کسی کو کوئی چیز مل رہی ہے تو اس پہ بھی خدا کا شکر ادا کریں کہ پازیٹیوٹی ہے. ایٹ لیسٹ ہمارا جو معاشرہ ہے, کوئی پڑوسی, کوئی ہمسایہ, کوئی بھی پاکستانی کوئی بھی گرو کرتا ہے تو سمجھے اگر آج یہ کر رہا ہے کل آپ بھی گرو کریں گے, اور ایک سے دوسرا, دوسرے سے تیسرا, یہی سلسلہ چلتا جاتا ہے. اور پازیٹیو رہیں, اچھا سوچیں, کوئی نیگیٹیوٹی اپنے ذہن میں مت لائیں. دیکھیں زندگی چھوٹی سی ہے, اچھا سوچیں گے خوش رہیں گے. یہاں پہ جو ہم اتنا خوش رہیں تو وہ چیز آپ کی زندگی پہ اچھا اثر کرے گی, نہ صرف آپ کی زندگی میں, آپ کے لوگوں کی, آپ کی فیملی, آپ کے بچوں میں, ہر جگہ یہ پازیٹیوٹی جو ہے اسپریڈ ہوگی. اسی بات کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیں. مجھے مونا خان کو اجازت دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.